अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। ईद के दिन तो गुजर गए और अब वर्किंग डेज भी शुरू हो गए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इन दिनों के अंदर ख़ासतौर पे ईद के दिन ये जो वाक़या पेश आया मंडी भावतीन में, जहाँ आपने थंबनेल पे रीड कर लिया होगा कि एक 8 साला बच्ची को जिस तरह से कहा गया कि उसकी बेहुरमती की गई और फिर उसके बाद खेतों में उसको फेंक दिया गया। लेकिन अफसोस की बात तो ये है कि इसका जो ड्रॉप सीन हुआ और फिर जो उसके कत्ल में मुलव्विस उसकी अपनी माँ निकली, और उसकी माँ ने ये घिनौनी हरकत क्यों की? आखिर उसकी माँ को अपने ही जिगर गोशे को मारने की क्या ज़रूरत पड़ी? ये जो केस है इसका ड्रॉप सीन हुआ कैसे? पुलिस जो है वो एग्जैक्टली कल्प्रेट तक पहुंची कैसे? इस कत्ल का तो पूरे कोहराम मच गया था इलाके में, लेकिन एग्जैक्टली अब वो जो माँ है जिसने ये सब कुछ किया है और ये जो अंदोनाक कत्ल की कहानी है, इसका जो ड्रॉप सीन है वो सारा का सारा आज के वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ और इसकी तमाम डिटेल्स आज के वीडियो में होंगी। सबसे पहले तो इस अंधे कत्ल के बारे में सारी डिटेल्स और फिर उसके बाद इसकी माँ जो कि कल्प्रेट निकली है उसके बारे में सारी डिटेल्स जो है वो मैं आपको बताती हूँ वन बाय वन। तो कोई भी चीज़ आपने मिस नहीं करनी, क्योंकि कोशिश करूँगी कि एक ही व्लॉग में मैं आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो दे दूं। सबसे पहले आप लोग जानते हैं कि ये इलाका जो है मंडी भावतीन, ये एक रूरल एरिया है, बैकवर्ड एरिया है। यहाँ पर सगी माँ ने अपनी 8 साला बेटी को जो है वो कत्ल किया है और ये कहानी शुरू होती है जब बच्ची की लाश जो है वो मिलती है खेतों से, तो पूरा जो इलाका है वो एकदम से लर्ज उठता है। हर जगह जो है ये एग्जैक्टली आपको जगह बताती हूँ कि ज़िला मंडी बहाउद्दीन है, वहाँ पर तहसील मलकवाल है, वहाँ का एक नवाही गाँव है, उसका एक इलाका है जिसका नाम है जी मुरादवाल। वहाँ पे बेसिकली ईद उल ज़ुहा के दिन जो है वो पहले ही रोज़ 8 साला बच्ची को अगवा करने के बाद, मुबैना तौर पे अगवा और फिर उसके साथ जो ब्रुटैलिटी हुई है, उसके बाद बेदर्दी से जो उसका कत्ल हुआ, उसकी जो लाश है वो निकलती है जी गन्ने के खेत से। और उसके बाद जब वो लाश वहाँ पे अहले मोहल्ला अहले इलाका को नज़र आती है, वहाँ से बरामद होती है, तो इलाके के अंदर जैसे कोहराम मचता है, तो ऑब्वियसली फिर मामला जो है वो रिपोर्ट तक जाता है, मामला जो है वो पुलिस तक जाता है। पता चलता है कि ये जो बच्ची है इसका नाम किरण शहजादी था, जो कि दुख्तर मोहम्मद इफ्तिखार थी और 8 साल इसकी उम्र थी। और हफ्ते की शाम को ईद उल ज़ुहा वाले दिन 3 बजे के करीब जो है इसकी वालदा ने रो पीट के जो है सबसे पहले पुलिस को अपनी सिंपैथी दिखाई और कहा कि मेरी बच्ची जो है वो तो स्कूल जाती है, स्कूल गोइंग है, और ईद वाले दिन ये मुझसे 50 रुपए लेकर ईदी के तौर पे जो है वो, जैसे छोटे बच्चे चीज़ के लिए जाते हैं, तो मुझसे लेकर गई थी और वो तो दुकान पर गई थी, लेकिन मेरी बच्ची जो है उसको रास्ते में जो है उसके साथ ये सब कुछ हो गया। जिसके बाद अहले मोहल्ला अहले इलाका का यही ख्याल था कि इस बच्ची के साथ किसी ने गलत कारी की है और उसके बाद जो है इसकी लाश को खेतों के अंदर फेंक दिया है। वालदैन ने और करीबी रिश्तेदारों ने अहले इलाका के साथ मिलकर जो है वो जब बच्ची को ढूंढ लिया और फिर पहले वो ढूंढते रहे नहीं, जब बच्ची गई लापता हुई, कोई सुराग नहीं मिला, फिर उसके बाद गुमशुदगी की रिपोर्ट भी दर्ज हुई और फिर जब ये सब कुछ हुआ तो ये मैंने आपको बता दिया। इतवार की दोपहर को गन्ने के खेत से ये बच्ची जो है इसकी लाश बरामद होती है और इतला मिलते ही पुलिस जो है वो मौके पे पहुंचती है। लाश को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल जो है वहाँ पे मुंतकिल किया जाता है और फिर लाश जो होती है उसका पोस्टमार्टम कराने के लिए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मंडी बहाउद्दीन जो है वो भिजवा दिया जाता है। थाना मलकवाल की जो पुलिस है उसने बच्ची की जो वालदा है, अफसोस की बात यह है कि वालदा ही अपनी मुद्दत के अंदर मुकदमा दर्ज करवाती है 535/25, जिसमें बजुर्म में दफ़ा 363 ताज़रात पाकिस्तान के तहत इस मुकदमे को दर्ज कर लिया जाता है। लेकिन उस वक्त भी आप सोचें कि वो कितनी सफाक माँ थी कि को देखकर पुलिस को अंदाजा ही नहीं हुआ कि ये बीच में मेन कल्प्रेट है और वो अपनी मुद्दत में ये सब कुछ करवा रही है। फिर क्या होता है, इब्तदाई शवाहिद और अहले खाना के बयानात की रोशनी में ये शुबा जाहिर किया जा रहा था कि बच्ची के साथ जो है वो बेसिकली किसी ने यानी गलत कारी की है और उसके बाद उसको वहाँ पर अपनी हवस के पूरे होने के बाद उसको फेंक दिया है। पुलिस ने फिर उसके बाद क्या किया कि इसके अंदर जो है वो मजीद दफात को शामिल किया, पोस्टमार्टम और जो फोरेंसिक रिपोर्ट है उसकी बुनियाद पर भी चीज़ें शामिल की और फिर तहकीकात का वसी दायरा जो है उसको कर दिया। फिर उसके बाद जो अहले इलाका हैं, अहले मोहल्ला हैं, उनके अंदर शदीद गम और गुस्से की लहर दौड़ गई, क्योंकि ऑब्वियसली हर इंसान ये सोच रहा था कि अगर आज किसी की बच्ची के साथ हो रहा है, कल पूरे गांव और पूरे इलाके के लोग जो हैं वो इस चीज़ पे महफूज नहीं है। यही वजह थी कि इतना शोर मचा कि पुलिस को, जो कि पहले ख्वाब खरगोश के मजे ले रही थी, सुनने में आया कि पुलिस ने पहले कुछ नहीं किया, मतलब रिपोर्ट दर्ज करी लेकिन उसके बाद किया कुछ नहीं प्रैक्टिकली कि वो उस बच्ची को जो है वो कहीं से बरामद भी करवाते। लेकिन फाइनली अहले मोहल्ला और अहले इलाका के प्रेशर की वजह से जो है वो जो उसकी माँ थी वो भी प्रेशर में आई, उसकी भी कलाई खुली और पुलिस जो है उसको भी हरकत करने में और काम करने पे जो है वो मजबूर किया गया।
اب کہانی میں آتا ہے جی ٹوسٹ کہاں سے آتا ہے کہ یہ منڈی بہاؤالدین کے علاقے میں جب یہ سارا واقعہ پیش آتا ہے تو یہ جو ملزمہ ہے، یہ جو اس بچی کی ماں ہے، اس کا نام بتایا جا رہا ہے الماس بی بی، اسی نے بیسیکلی اپنی بیٹی کرن شہزادی کو بے دردی سے قتل کیا اور پھر اس کی لاش کو گنے کے کھیت میں، یعنی کماد بھی کہتے ہیں پنجابی میں، وہاں پر پھینک دیا۔ اب پولیس نے یہ بتایا ہے کہ ملزمہ نے ڈنڈے کے وار سے بچی کے سر کے اوپر کاری ضرب لگائی جو کہ اس بچی کے لیے جان لیوا ثابت ہوئی۔ پولیس نے یہ بھی کہا کہ بچی کی والدہ نے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے اور خاتون سے اب مزید تفتیش جو ہے وہ جاری ہے۔ ملزمہ نے اعتراف جرم کرتے ہوئے بتایا کہ وہ دوسری شادی کرنا چاہتی تھی اور بیٹی کو اس میں وہ رکاوٹ سمجھتی تھی کہ اس کی بیٹی کی وجہ سے کوئی اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا تھا اور ہر کوئی کہتا تھا کہ بیٹی کا بندوبست کرو، لہٰذا اس نے سوچا کہ میں بیٹی کا پرماننٹ بندوبست کر دیتی ہوں۔ اب اندازہ کریں کہ ہمارے معاشرے کے اندر جنونیت اور اس طرح کی جو حرکات و سکنات ہیں وہ کس حد تک ہو گئی ہیں، ایکسٹرا میرٹل افیئرز کہاں جا رہے ہیں۔ اب پہلے تو کوئی لڑکیاں ہوتی تھی نا تو ان کو پتہ چلتا تھا کہ سامنے والا شخص شادی شدہ ہے یا انگیجڈ ہے تو وہ اس سے پیچھے ہٹ جاتی تھیں، اب تو شادی شدہ والا ڈھونڈ کے، اور حیرت کی بات تو یہ کہ اب شادی شدہ والے اپنے اپنے بچوں کو چھوڑ کے اللہ معاف کرے اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں۔ پولیس حکام کے مطابق ان کا کہنا یہ ہے کہ عید کے موقع پہ مقتولہ جو ہے وہ اپنی والدہ کے ہمراہ جو ہے قریبی عزیز اسماعیل کے گھر آئی ہوئی تھی، یعنی بیسکلی وہ اپنے رشتہ داروں کے گھر آئی ہوئی تھی اور عید کے دن اس نے بچی کے ساتھ یہ سارا کچھ کیا۔ وہ اپنے گھر سے جب نکلی تھی تو وہ پلاننگ کر کے نکلی تھی کہ میں جن کے گھر جا رہی ہوں وہاں پہ میں ان کے کھیتوں میں جا کر بچی کو پھینک کر آ جاؤں گی۔ اس کے بعد جب لاش جو ہے وہ کماد کی فصل سے ملی، جس کے بعد علاقے کے اندر جو ہے وہ خوف و ہراس پھیلا اور واقعے کی اطلاع ملنے کے بعد ہوا یہ کہ یہ کیس بھی ایسے ہی بس کلوز ہو جانا تھا، لیکن جو محترمہ مریم نواز صاحبہ ہیں انہوں نے اس المناک واقعے کے اوپر جو ہے وہ نوٹس لے لیا۔ ابتدائی طور پہ ملزمہ نے تھانہ ملکوال میں بچی کے اغوا کی جھوٹی رپورٹ درج کروائی اور پھر اپنے جرم کو چھپایا، لیکن پولیس نے جناب پھر اوبویسلی جب ہماری سی ایم جو ہیں انہوں نے اس کے اوپر ایکشن لے لیا، انہوں نے کہا کہ جب تک نہیں پتہ چلے گا تو اس چیز کو نہیں چھوڑنا، تو پھر اس کے بعد پولیس کی دن رات جو ہے وہ دوڑے لگ گئی، انہوں نے پھر اس کیس کو سالو کر کے چھوڑنا تھا۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمارے ادارے بڑے نااہل ہیں، وہ کام نہیں کرتے، ایسا نہیں ہے، ہمارے ادارے نااہل نہیں ہیں، وہ کام کرنا جانتے ہیں لیکن وہ کرنا چاہتے نہیں ہیں۔ جب نوٹس لیا جاتا ہے تو پھر 48 گھنٹے کے اندر، تو کیا 48 گھنٹے بھی میں بہت زیادہ بتا رہی ہوں، 12 گھنٹے کے اندر اندر یہ قاتلوں کو پکڑ لیتے ہیں، بڑے سے بڑا کیس سالو کر لیتے ہیں۔ افسوس کی بات یہ کہ ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس ہونا تو یہ کیا سے کیا کر گزرے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ نہیں کرتے۔ بہرحال پولیس نے کہا کہ جی کرن شہزادی کے سر کے پچھلے حصے کے اوپر چوٹ کے واضح نشانات موجود تھے اور مقتولہ کے والد جو ہیں ان کی مدیت میں اب مقدمہ جو ہے وہ درج کیا گیا ہے۔ پہلے والدہ کی مدیت میں مقدمہ درج کیا گیا تھا، ملزمہ کے خلاف قتل اور جھوٹی ایف آئی آر درج کروانے کی دفعات جو ہیں ان کے تحت کارروائی اب کی جا رہی ہے، جبکہ مزید تفتیش بھی اس کیس کے اندر جاری ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں یہ بڑھتا ہوا زہر، ایکسٹرا میرٹل افیئرز، یہ چکر، اور پہلے آپ کو پتا وہ ظاہر جعفر والا کیس ہوا، پھر وہ موٹر وے والا کیس ہوا، یہ پچھلے دنوں اتنے کیسز ہوئے، مطلب، اور پھر یہ جو ٹک ٹاکر لڑکی تھی ثنا یوسف، اس کے ساتھ مطلب ہمارے معاشرے کے اندر ٹالرنس ختم ہوتی جا رہی ہے۔ اور اس طرح کے جو واقعات ہیں، بیسکلی ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم ہر نیا واقعہ آئے اور ہم آپ کو رپورٹ کر دیں اور آپ ہمیں ویوز دے دیں، مین مقصد تو یہ ہے ان واقعات کو رپورٹ کرنے کا کہ اس کا کوئی سد باب ہو سکے، کہ آئندہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام ہو سکے۔ اس کے بارے میں آپ کی جو تجاویز ہیں وہ کمنٹ سیکشن میں آئیے دیجیے تاکہ وہ ارباب اقتدار یا اختیار جو ہیں ان تک پہنچیں۔ آپ لوگ جو بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجئے تاکہ میرے تھرو جو یہ آواز ہے آپ کی آگے تک پہنچے اور پھر اس کے بارے میں جو ہے وہ سخت سے سخت قوانین جو ہیں وہ بن سکیں۔ مزید خبریں اور ولاگز کے لیے میرے سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آئندہ بھی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد